4 उल्लू के पट्टे मिलकर अगर किसी को अपना अब्बू मान लें तो इसका मतलब यह नहीं होता कि वो एक मुकद्दस गाय बन गया है। चले मैं कहता हूं आपको आपका अब्बू मुबारक हो, मगर अगर वो आपका अब्बू कोई बोंगी मारेगा तो फिर हम तो उसकी ढोलकी बजाएंगे ना। आपको तकलीफ तब होती है जब हम ढोलकी बजाते हैं, तो फिर आप ही अपनी ढोलकी का ख्याल रखें और ये बोंगे राग ना लापें। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हो, मुफ्ती हो, साहिल अदीम हो, खलीलुर रहमान कमर हो, या कोई भी पाकिस्तान का कंटेंट क्रिएटर हो, ये होंगे आपके रूहानी मुर्शद, उस्ताद, पीर, मददगार वगैरह वगैरह, मगर हमारी नजर में तो डफर है ना। आप हमारी नजरों का इलाज करने की बजाय अपनी ऐनक बदल कर देख लें, या फिर अकल के 4 कतरे ही डालकर देख लें, क्या पता फाका हो जाए। इन बोंगों की बोंगियों पे कुल आलम ठट्ठा उड़ाता है। देखें, मेरी नजर में कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता। जहां जो ठीक है वहां वो ठीक है, मगर जहां जो गलत है उसे गलत कहने की हिम्मत तो पैदा कर लो। बच्चे पैदा करने में तो दुनिया में 5वें नंबर पर आ गए हो, और इंसान कोई ढूंढे से भी नहीं मिलता। कहीं ऐसा तो नहीं कि तुमने जिसे अब्बू मान लिया है उसी के बूस्टर उड़े हुए हैं, उसी के कैपेसिटर सड़े हुए हैं। ये डंगरगिरी बीमार जहनों को मुतासर कर सकती है, मगर बसीरत वाले दिमागों के सामने ये बोने कद की सड़ी हुई लाशें हैं। वो आमिर लियाकत अली खान के शो में नहीं एक लड़का आया था जिसने आमिर लियाकत से कहा था कि काश आप मेरे अब्बू होते। इसी तरह कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने खलीलुर रहमान कमर को अपना अब्बू माना हुआ है। वो ड्रिंकियालॉजी करे, कोकियालॉजी करे, बच्चियालॉजी करे, रात के 4 बजे तंजीम साजी करे, ठीक है, वो लोगों की माओ बहनों को जिंदगी गुजारने का दर्स दे, अपने घर में उसकी बेटियां, उसकी अपने घर वाले उसकी बात को बिल्कुल ना माने, ये कोई सवाल नहीं करेगा ये क्या हो रहा है, इतनी मुनाफकत कैसे है, कोई नहीं पूछेगा। वो चवलियालॉजी करे, वो लोगों से झगड़े, वो लड़ाई झगड़े करे, पंगे करे, दंगे करे, जो मर्जी करे, टीवी पे बैठ के लॉजिक लेस हो जाए, दलील मंतक का उससे कोई ताल्लुक ना रहे, कोई नहीं उससे पूछेगा जनाब ये क्या है। वो बकवासियालॉजी करे, इनका अब्बू ही है वो। क्या जी उसने क्या किया, मेरे पास तुम हो ड्रामा लिखा था बहुत अच्छा, ठीक है, लड़के को लड़की इसकी बहन उसके साथ सेट है, उसकी बीवी उसके साथ सेट है, ये सारा उसका कंटेंट है, 4 गाने 2 ड्रामे, और फिर उसकी वजह, असल वजह शोहरत जो बताओ ना दुनिया को, भौंक की आलोजी है कि भौंक भौंक कर मुखालिफ राय को सुने बगैर अपनी चतर और चर्ब जुबानी से जो काट कर वजह शोहरत है उसकी। इसी तरह वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा है, बोंगी पे बोंगी मार रहा है, इमरान खान को बाहर ना निकालो, बाहर निकालोगे तो मुल्क में फसाद बर्पा हो जाएगा, और ये बात फौज को मालूम है, और तुम फौज के ठेकेदार हो। बताओ, तुम स्पोक्स पर्सन हो फौज के, तुम होते कौन हो फौज की बिहाफ पर बातें करने वाले? क्या तुम्हें कोई वहां से पर्ची आती है या पर्चे आते हैं, या तुम भी काने हो, या तुम भी कहीं ना कहीं तुम्हारा तोता भी गिरफ्तार है? अपनी लिमिट में रहो, जो काम कर रहे वो करो। अगर इस तरह की बातें करनी है तो फिर सामने आके करो, ये छुप छुप के वार क्यों करते हो? अपने दिमाग की पस्ती का इलाज करवाओ। और ये इमरान खान को तुमने जो फितना कहा है ना, अपने अल्फाज वापस लो। फितना तो तुम खुद हो, एक नया फिरका बना हुआ, एक नया फितना तो तुम खुद हो। और इसी तरह मैं उन तमाम दोस्तों को भी बताता चलूं जो तंजीम साजी जो करते हैं, रात के वक्त खलील साहब जाकर फिर उसको दिफा करते, चले किसी उजैर भाई छोड़ दे, किसी इंसान से गलती हो जाती है ना, ओ भाई गलती हो जाती है, मुझे उसकी तंजीम साजी से मसला नहीं है। वो जो मर्जी करे, ड्रिंकियालॉजी करे, कोकियालॉजी करे, बच्चियालॉजी करे, जो मर्जी करे, चवलियालॉजी करे, बकवासियात करे, मुझे उससे मसला नहीं। मसला तब होता है जब ये मुकद्दस बन के सामने आते हैं कि हम तो बड़े नेक हैं, हम तो बड़े अच्छे हैं, हम तो इस काबिल है कि हमें जो है हमारी मिसालें दी जाएं, हम तो बहुत बड़े हैं, बहुत पढ़े लिखे, या बड़े हमने। अब मुकद्दस गिरी और मजहब का चूरन जब ये लोग बेच कर आते हैं कि हम तो बड़े मजहबी हैं, हम तो बड़े परफेक्ट हैं, तो तब हम जैसे लोग जो हैं वो परेशान होते, यार ये क्या मामला है। एक तरफ ये तंजीम साजी भी हो रही है, दूसरी तरफ ये लोगों को जो है वो मुकद्दस बनकर भी दिखा रहे हैं। या एक ही तरह के रहो, जैसे हो वैसे रहो। खलीलुर रहमान कमर कोई परफेक्ट इंसान मेरी नजर में तो हरगिज नहीं है। वो स्क्रीन के ऊपर कुछ और है, पीछे स्क्रीन के कुछ और है। वो कैसा शोबिज की लड़कियों से मिलना जायज है? वैसे तुम औरतों को जो अजीबो गरीब किस्म की उनके बारे में बातें करते हो, खुद तुम शोबिज की तमाम औरतों से मिलते भी हो, उनसे बगलगीर भी होते हो, उनके साथ बैठते भी हो। ये सारी चीजें तुम्हारे जिन्होंने तुम्हें अब्बू मान रखा है वो तुमसे पूछते भी नहीं है कि पापा ये तो बता दो, रात जो पड़ा था छापा वहां आप ही पकड़े गए थे ना,
یہ کیسا 2 نمبر اور غلیظ معاشرہ ہے, یہ کیسا سسٹم ہے کہ اگر کوئی آ کر سوال بھی اٹھاتا ہے تو اسے کہتے ہیں یار ہم تو آپ کے فین تھے عزیر بھائی, آپ نے تو اس کو یہ کہہ دیا, ہم انفالو کریں. یار کر دو یار, آپ ان کو فالو کر لو جو آپ کی وہ باتیں کریں جو آپ کو پسند ہو. مگر ہم تنقید نگار جو ذہن ہوتے ہیں یا سوچنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ یہ تھوڑی سوچتے ہیں کہ کوئی فالو کرے گا یا کوئی انفالو کرے گا. وہ تو بات کرنے کے لیے آتے ہیں, ہم تو اپنی بات رکھتے ہیں یہاں پہ. یہ کوئی ایسا میرا بولتا کالم کوئی ایسا کالم نہیں ہے جس میں آ کر میں آپ کو صفحہ نمبر حوالہ نمبر بتاؤں یا یہ بتاؤں آپ کو وہ جو ایک موٹیویشنل ساحل ادیم ٹائپ جو مذہب کو سائنس میں مکس کر کے سائنس بنائے جا رہا ہے, اپنی الگ ہی دلیلیں جو سمجھ میں بھی نہیں آتی, لوگ ہنس رہے ہیں. اور جو چھوٹے بےچارے بریک جو نہیں سوچنے کے قابل تھے وہ کہہ رہے بڑی بات ہے یار, یہ کیا کہہ دی, سمجھ ان کو آتی کچھ نہیں ہے, چھو کے نہیں گزری ان کو کہ لاجک اس کے اگینسٹ لاجک بھی تو یوز کر لو کہ وہ لوگ بھی کچھ کہہ رہے ہیں جو لوگ جن لوگوں سے متاثر ہو کے یہ لوگ اپنی سوچ کو اس کی سوچ کے جیسا بنانے کے دلیل پہ پورا اترنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ لاجک لیس لوگ ہیں. تو آج کے بولتے کالم میں صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ پاکستان میں ہم جیسے صحافی ہیں, ہم کسی کو مقدس گائے کوئی نہیں سمجھتے, ٹھیک رکھیں یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں. ہر شخص کے اوپر تنقید ہو سکتی ہے, کسی کی بھی غلط کو ہم غلط کہیں گے, صحیح کو ہم صحیح کہیں گے. اگر ہم بھی غلط کرتے ہیں آپ بھی غلط کہیں ہمیں اس سے بھی کوئی مسئلہ نہیں. اگر ہم غلط ہوں گے ہم اپنی درستگی کر لیں گے. مگر اگر آپ غلط ہیں یا آپ کسی کو اس حد تک لے گئے ہیں کہ اس کو یہ نہ کہو, وہ نہ کہو, وہ نہ کرو, یہ نہ کرو, تو پھر آپ کسی ڈبے میں بند ہیں. اور ڈبے میں بند لاشوں سے یا ایسے بند ذہنوں سے, تاریک ذہنوں سے ہم نہیں گھبراتے. ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے ایسے ذہنوں سے, کیونکہ ہمارے ملک میں تو لوگوں کو جان بوجھ کر ایسا زومبی بنایا جاتا ہے کہ جو ان کے ذہنوں کو ڈبے میں بند کر دو, چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر دو, چھوٹے چھوٹے جھنڈوں میں تقسیم کر دو, مختلف فرقوں میں تقسیم کر دو, مختلف قومیتوں میں تقسیم کر دو, مختلف زبانوں میں تقسیم کر دو, مختلف علاقوں میں تقسیم کر دو, مختلف جھنڈوں کے تلے تقسیم کر دو, تقسیم کر دو, تقسیم کر دو, اتنا تقسیم در تقسیم کر دو کہ بس تقسیم ہی ہو جائیں. اور اب تو کئی مختلف دانشوروں اور صحافیوں کے زیر سایہ بھی تقسیم چل رہی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اگر ایک جرنلسٹ کو یا ایک کانٹینٹ کریٹر کو یا ایک رائٹر کو کوئی کسی کو پسند کرتا تو اس کو اس حد تک لے جاؤ کہ بس بھائی اس پہ بات نہ کرو بیکاز وہ مجھے اچھا لگتا ہے. آپ کو جو اچھا لگتا ہے آپ کو مبارک ہو, اسی کا انجام ہے پاکستان میں یہ حالات. کیونکہ آپ نے جو ساری زندگی ترانے سنے اور سنائے ہیں, یہ اب ان ترانوں کا وقت نہیں ہے. اب وہ ہم بات کریں گے جو ہمیں اچھی لگتی ہے. آزادی اظہار اور آزادی اظہار پر قدغن لگانے والے, ہم ان قدغن لگانے والوں کے بھی خلاف ہیں اور ان لوگوں کے بھی جو آزادی اظہار کی راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں. بولنے دیں بولنے والی آوازوں کو, آپ میں سچ سننے کی ہمت نہیں, کان بند کر لیں, مگر دنیا کان لگائے بیٹھی ہے. یہ تھا عزیر رشید کا آج کا بولتا کالم. آج اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل جلد ملاقات ہوگی. اللہ ہو آپ سب کا حامی و ناصر. اللہ حافظ.